औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ख़ावर नईम हाशमी ऑफिशियल में खुश आमदेद। इससे पहले कि मैं आज की कहानी की तरफ जाऊं, कहानी आज की वाकई हट कर है, बहुत दिलचस्प है, बहुत दिलचस्प कहानी आप सुनेंगे। और कहानी सुनने से पहले नाज़रीन आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को ख़ावर नईम हाशमी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन जो है उसको ज़रूर दबाएं। तो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। कहानी का उन्वान जो मैंने रखा है, खूबसूरत बीवी के फ़ायदे और खूबसूरत बीवी के नुकसानात। हमारे एक कुलीग हुआ करते थे। वो जब भी दफ्तर में आते, काम शुरू करते, तो 8 घंटे की ड्यूटी के दौरान वो 20-25 दफ़ा अपनी बीवी का तज़किरा ज़रूर करते कि मेरी बीवी बहुत खूबसूरत है और मेरी बीवी जो है वो ईरानी नज़ाद है और उसके हुस्न का पाकिस्तान में कोई मुतबादल ही नहीं हो सकता। तो हम इशारों किनायों में उनको मना भी करते कि बीवियों के हुस्न की दोस्तों के सामने तारीफ नहीं किया करते, लेकिन शायद उनको समझ में नहीं आता था उनकी बीवी का जो हुस्न था वो उनके एसाब पे सवार था और उसका इजहार करना उनके लिए लाजिम हो जाता था। एक बार उन्होंने मुझे विद फैमिली और एक दूसरे कोलीग को भी विद फैमिली अपने घर खाने की दावत दी। हमें 2 साथियों को, हम जो 2 कोलीग थे उन साहब के, जिनकी ये कहानी आप सुन रहे हैं, उनको डिनर पे घर बुलवाया। हम दोनों फैमिलियां उनके घर गईं, उनकी बीवी से मुलाकात हुई। उनकी बीवी वाकई खूबसूरत थी और उसके नैन नक्श जो है वो ईरानी ख़वातीन से बहुत मिलते थे। बहुत सुर्ख सफ़ेद रंग था और नुकूश बहुत तीखे थे और मैं सोच रहा था कि ये इसके मुकाबले में यकीनी तौर पर बीवी चूँकि बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, हद से ज़्यादा खूबसूरत है, और इसका और इसकी बीवी का हुस्न जमाल में या जवानी में कोई मिलाप नहीं नज़र आता, और शायद इसलिए ये अपनी बीवी की खूबसूरती के किस्से सुनाता रहता है। खाना टेबल पे लगा, उसकी बीवी ने लगाया और उस नौजवान ने भी अपनी बीवी का साथ दिया टेबल पे खाना रखने में। उसके बाद हमें कहा गया कि तशरीफ़ लाएं जी, खाना खाएं। जब हम खाना खा रहे थे तो मेरा दूसरा कोलीग जो उसके घर गया था, उसकी बीवी जो है उसको कोई प्रॉब्लम हुई, वो बहुत आहिस्ता खा रही थी। तो हमारे मेज़बान ने अपनी बीवी से कहा कि भाभी का ख्याल करो, भाभी को यार कुछ डाल के दो, भाभी को ये मछली दो, भाभी को ये गोश्त डाल के दो। जब वो अपनी बीवी से ये कह रहा था तो उसकी खूबसूरत बीवी ने कहा कि जानी, मुझे खाना पकाना आता है, मेहमानों को खाना खिलाना नहीं आता। ये बात बहुत गहरी बात थी, ये उसको नहीं कहनी चाहिए थी। जिस खातून के बारे में, दूसरे दोस्त के बीवी के बारे में ये बात हुई, उसकी आंखों से आंसू आ गए और वो रोते हुए बाथरूम में चली गई थी। चलो, ये वाकया एक मैंने आपको सुनाया है। तो अब कहानी की दूसरी तरफ जाते हैं, जहाँ ये कहानी का एक नया बाब शुरू होगा, एक नया दरवाज़ा खुलता है। मैं 1991 में जब जंग लंदन में गया, वहाँ चीफ न्यूज़ एडिटर के तौर पे, तो वो कोलीग, वो दोस्त जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, वो भी अपनी बीवी समेत कुछ अरसे के बाद मेरे पीछे आ गया और उसने लंदन में एक मकान लिया। उस नौजवान ने मुझसे नौकरी का तकाजा किया। इसमें कोई शुबा नहीं कि वो नौजवान जो था बहुत टैलेंटेड था, बहुत ज़हीन था,
بطور سب ایڈیٹر اس کا جو لوازمات ہوتے ہیں ایک اچھے سب ایڈیٹر کے، اس کے اندر موجود تھے۔ اس کے علاوہ وہ نوجوان کہانیاں افسانے بھی لکھتا تھا، وہ نوجوان شاعری بھی کرتا تھا، میچور شاعری کرتا تھا۔ وہ اپنی شاعری پہ، اپنی کہانیوں پہ، اپنے جو افسانے ہوتے تھے ان میں اکثر ان پر اپنی بیوی کا نام چھاپ دیا کرتا تھا۔ اور اسی طرح اس نوجوان کو لاہور میں کئی بار جرائد کا ایڈیٹر بننے کا موقع بھی ملا۔ کلچرل جرائد، فلمی جرائد، یہ فن و ثقافت سے متعلق رسالے، ان کے ایڈیٹر بننے کا بھی اس کو موقع ملتا ہے تو وہ اپنے نیچے ایڈیٹر کے طور پہ اپنا نام لکھتا ہے اور ڈپٹی ایڈیٹر کے طور پہ اپنی بیوی کا نام لکھ لیا کرتا تھا۔ تو ہم لندن کی بات کر رہے تھے کہ وہ لندن میں میرے پاس آیا، میرے پاس گنجائش تھی اور میں نے اسے نوکری دے دی۔ اس نوجوان نے مجھ سے کہا کہ وہ لندن عارضی طور پہ آیا ہے کسی کام سے، مستقل طور پہ نہیں آیا رہنے کے لیے۔ تو میں نے پوچھا کہ عارضی طور پر آپ کو کیا اتنا ضروری کام ہے کہ آپ لندن آ گئے، لندن آ کے آپ نے گھر کرائے پہ لیا، مورگیج پہ گھر لیا اور گھر کا سامان آپ نے خریدا، اس کے بعد آپ نے نوکری بھی مانگی، نوکری بھی آپ کو مل گئی، لیکن وہ کون سا کام ہے جس کو نپٹا کے آپ واپس پاکستان جانا چاہتے ہیں؟ اس نوجوان نے کہا کہ میری بیوی کا، جو ایرانی نژاد بیوی کا وہ ذکر کیا کرتا تھا، کہ میری بیوی کے جو دادا تھے وہ لندن کی ایک کاؤنٹی کے مالک تھے۔ لندن کی فلاں کاؤنٹی جو ہے اس کی ملکیت جو ہے وہ میرے دادا کی تھی، اور میرے سسر جو ہیں وہ لندن چھوڑ کے واپس آ گئے تھے اور بیوی کے دادا کی ڈیتھ ہو گئی تو وہ کاؤنٹی جو ہے وہ حکومت برطانیہ نے اپنی تحویل میں لے لی اور ہم میاں بیوی یہاں آئے ہیں اس کاؤنٹی کو حکومت سے واپس لینے کے لیے، کیونکہ یہ بہت بڑی جاگیر ہے۔ اگر میری بیوی کو یہ جاگیر، یہ کاؤنٹی مل جاتی ہے تو ہم برطانیہ میں ارب پتی ہو جائیں گے، پھر دنیا جہاں کی عیاشیاں کریں گے، سیریں کریں گے، تفریحات کریں گے۔ یہ اس طرح کی اس نے مجھے کہانی سنائی۔ وقت گزرتا گیا، پھر میرا جب دل اکتایا لندن سے، برطانیہ سے، اور میں نے واپس پاکستان آنے کی ٹھانی اور میں نے واپسی کے لیے ٹکٹ بھی بک کرا لی، تو اس نوجوان نے کہا کہ آپ پاکستان جانے سے پہلے ایک بار ہمارے گھر ضرور آئیے، میری بیوی آپ کو اپنے ہاتھوں کا پکا ہوا کھانا کھلانا چاہتی ہے۔ میں اس نوجوان کے گھر جاتا ہوں۔ اس نوجوان کی بیوی نے، جس کے بارے میں پہلے وہ کہتا تھا کہ ایرانی نژاد ہے اور اب اس کا دعویٰ تھا کہ اس کا دادا جو ہے وہ برطانیہ کی ایک کاؤنٹی کا مالک تھا، تو اس کی بیوی نے کھانا کھانے کے بعد، کھلانے کے بعد مجھے کچھ چیزیں دی پیک کی ہوئی اور کہا کہ آپ واپس جا رہے ہیں، اگر آپ کے پاس گنجائش ہو سامان میں، آپ کے بریف کیس میں، تو یہ 2 پیکٹ میرے آپ لے جائیں، وہاں میں آپ کو اپنے بھائی کا فون نمبر اور ایڈریس دے دیتی ہوں، یہ میرے بھائی تک پہنچا دیں، ان کے لیے گفٹ ہے۔ میں پاکستان آ گیا، گفٹ بھی ساتھ لے آیا، اور اس کے بعد میں نے اس خاتون کے بھائی کو فون کیا کہ جی آپ کے بہن نے کچھ گفٹ بھیجے ہیں، وہ آپ تک کیسے پہنچائے جائیں۔ اس بھائی نے کہا، اس خاتون کے بھائی نے مجھے کہا کہ جی آپ مجھے اپنے گھر کا ایڈریس دیں، میں خود آ جاتا ہوں۔ 2-3 دن کے 4 دن کے بعد میرے گھر کا دروازہ کھٹکتا ہے، میں دروازہ کھولتا ہوں تو باہر ایک لمبے قد کا اور سانولے رنگ کا آدمی کھڑا ہے جس نے میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ میں نے کہا فرمائیے۔ اس نے کہا جی آپ کا فون آیا تھا، میری بہن نے کچھ آپ کو
गिफ्ट भेजे हैं तो मैं वो वसूल करने आया हूँ। अब मेरे दिमाग में वो सारी कहानियाँ एकदम घूम जाती हैं कि जब वो नौजवान कहा करता था कि मेरी बीवी ईरानी निज़ाद है, और फिर हालिया वाक़यात जब वो कहता था कि मेरी बीवी बरतानवी निज़ाद है और इसके दादा की यहाँ बहुत बड़ी काउंटी थी, हम उसे वापस लेने चाहते हैं। और जो उसका भाई गिफ्ट लेने आया था, मैं उसे गौर से सर तपा देख रहा हूँ, और मैंने 4 दफ़ा पूछा, आप वाकई उनके भाई हैं? उन्होंने कहा जी आपको कोई शक है? मैं उसका बड़ा भाई हूँ। तो मैं क्या, आप काम क्या करते हैं? कह रही शालमी में एक दुकान है, वहां मैं काम करता हूँ। तो ये था उस खातून का भाई, और उस खातून का पस मंज़र मैं आपको बता चुका हूँ कि एक हमारा दोस्त जो अपनी बीवी के कसीदे पढ़ा करता था, वो बीवी लाहौर की पैदाइशन थी, लाहौर में पैदा हुई थी, लाहौर में ही उसका ख़ानदान था, लेकिन वो नौजवान जो अब दुनिया में नहीं रहा, पता नहीं क्यों अपनी बीवी के बारे में इस तरह के चर्चे किया करता था। आज के लिए इतना ही काफ़ी। खबरनामा हाशमी ऑफिशियल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दूसरों को फॉरवर्ड करें। बहुत शुक्रिया।